बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो टोलो उनसुनता पसेज बांधना समुंदर ग्रानो जो पीपीएम मसरताबाता और जमीन मकामत नाल दे इज्जतमंद पीपीएम ओहदेदारान और वर्कर सुमरा हमला करी और आखिरी मेहमान होता टोल होता तो ज़रूर सलाम कौम अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अबे जलसा के पलोइश में पख्ताना गली उधर वाइस फॉर सीन मिसिंग पर्सन्स कसान हमरा गली नजरा उर्दू के हम खबर आते हैं कि कौन प्रयोजन वक्तों के दफल वतन खबर कहो मनकरो पतेर 200 काला से स्पेशल पदार्थ काला के खसूसी तत्वार जरा ये नवाजला तर 2000 सन परा पख्ताना दो जालिमान वो मजल बेकोराई कल उरक्की कल कोरोना वर्णन कल बाजारों ने मर्तना कल तो दो शक्ल ये यो गैर मुहतरम शक्ल वगर दवा तो दो जबाए व गैर मुहतरम जबा वगर दवाला चार तबद दोई वजूद को चार तबद दोई खावरावा हम अगबरे नब्बे खुदल मर्दरो दहशतगर्दी दगा मनतवाई कि कुमा जमुन सरावशवा मुंपख्तनो बासियत काम हिजो दिवजली मुंपख्तानो बासियत काम तो जालिमान वजलियो और दहशतगर्द भी दहशतगर्द सोच मजने कभी आगा दहशतगर्द भी मुंपरम नखलाक मुंपरम ना उलसना और चारता एहतजाज कराई रही दो जुनून पे एहतजाज फायरिंग कराई रही मुंपखल खोर के प्राप्त हो दो जुनून खोरों से दनमारा टोप करी दी तो पके पप्पल खोर के दफले मोर मक्ता दमड़ुक मासमान मक्ता टोपक से ले वे जुनून पजवान और पसीली पसर वाले वाला प्रावजा जहाँ कोनो से ना तशद्दुद पे कहो तज़मान मक्ता वो समझदार को खालको मिसिंग पर्सन्स यो बेनर प्रातीरी पर्सन गरीब खलती एकना बदा अमल वर सरावश तो दो इसरा हित नारनवा सिर्फ पैसरल सिर्फ तो योश के तो या बोले और तब तालिबानो तो पश्तून वतन तो वन जमान दिमाग समानो उसके तो या बोले उस दुनिया में वही दर्शक टोपी दर्शनकार दागनी के वर्जने करी उस मौसे दावत खबर उकला कि 50 पे तजरा रिपोर्ट थी 50 पे तजरा मने नहीं करती पर कुल पाकिस्तान में पलरा उधर अफगान वतन के वर्जन
कि चोक गोवर्नरची आगत दहशतगर्द वाई का चोक ते वजन काही आगत दहशतगर्द वायाची पस्ताना दहशतगर्द नदी पस्ताना दहशतगर्दी शिकार दी Pastons are not terrorists. Pastons are the victim of terrorism. Pastana दहशतगर्द नदी Mangaro tawaran teror Panama Bande tawaran teror Panama Bande dui da Pasunkhwa tanna yo colony joda kara the met Pasunkhwa a colony in the years of foreign terror dunia wai do दहशतगर्दी दहशतगर्दी Panama Bande यो लोई कारोबार वशा नंद बाजावर लोई सम बाजार न समान सुनाई नंद बाड़े बाजार कारोबारों ना खत्म दी तमामों से तलाश सावरक से जनसिता इस नदी पाते कावर जो कुरुन रंग तस्वात साइज और वर्करेट तो बोली एनम अगर उसम तो दो एक कब्जा के रख लेता सरगर्दे ट्रेनिंग के पकड़े उठ रहे हैं वज़ीरिस्तान टोल कंडर सो समंदरे बंदी दी जो तरफ था जो कबायली इलाके जो निम्न कोरोना से भी दी बल तरफ था जनरल ख्याली पास करिया के जजीरे आदर से दी बल तरफ था कोई पापा जून से उतरी दी समुद्र वतन को उड़ाना वालों बांधे तो फलसानों ने आवाज कर जो दायो खबरा पोर्दुर लपके वाला कलमा जो चाप टोच नमसी जो दो इचेरे नस्ल परस्त तल अक्सरियत बातें समाई जाती है अपने बातें समाई नस्ल के बुनियाद पर शक्ल के बुनियाद पर खाने पीने के बुनियाद पर पहने के बुनियाद पर हम किसी के साथ कोई तासुब नहीं करता है कोई काला है सफेद है सुर्ख है वो अल्लाह ने शिकल दिया है कोई किस नस्ल का है वो अल्लाह ने पैदा किया है कौन क्या पहनता है क्या नहीं पहनता है क्या खाता है क्या नहीं खाता है ये उनकी अपनी मर्जी लेकिन हमारे वतन के ऐसे साल करके अपने आप को आबाद करोगे तब इसके खिलाफ हम उठेंगे नस्ल नहीं ऐसे साल के बुनियाद पर हम अपने वतन की दिफा करेंगे और अपनी वतन की दिफा करते करते पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के नौजवानों ने अपने सर का नजराना पेश किया आज अमान उड़ी जो यहाँ खड़े होकर तकरीर करते थे उन्होंने अपनी कुर्बानी दी सरदार आरिफ नहीं है हमारे हर कमर के शुहदा वाना के शुहदा दीगर जितने पश्तून शुहदा है सबको इस सारे मजमे की तरफ से उनके शहादत को उनके कुर्बानियों को सलाम पेश करते हैं हम सारे शहीदों को पश्तूनख्वा वतन के मगर तगिएचे Panama Bande चरत दबते Panama Bande ऊपर सुरखा वतन के तकवे तनाव खातर स्वाद करा कब्जे जारी दी कब्जे लगिया दी पेशवर था नौसार स्वाद के रखेल Panama Bande दो इंसान करे हैं इसका जोड़े कर तो दो इसे आई मतमा के वक्त खत्म कर देर पचरा दे तब पर सुरखा वतन टोल गुना दो इनवली दी तदे कब्जे खिलाफ पीटीएम ना तौर तदे कि पस्ताना फल वतन ये दाई भोग वतन ये दाई मोर वतन ये दाई मकब्जा खवा को मोर वतन फल मोर वतन तो कम चाहता न प्रेगी वो अल्लाह पर सुरखा वतन के तियो पर तुम बंदेगी ताकि हम फला खावा नजर कर दो न कब्जा पे खावा ऐसे न गुनाह जोड़ा ऐसे यवाजे पर सुरखा ना मतलब लरो बर वतन नजमा लरो बर पासाना वानन दा हिस्सा दो इसरन मनी मलगरो ननाम का मुंगोरो पचमन से चौड़ पर चौड़ जावल माशुमान ना गुलुना यार और गुलुना ये भी तो ये वाले मलगरो माशुमान ये वजल और दो इस हिस्सा सोचता टोल पे गलीरी दावो माशुमान उतर दावो माशुमान उधम ताज़मों शरीक धमदाई अगर माशुमान दाद पर दो नदी बकरी सांस हमारे गुनों से जंग को मरा गए असर सुनवो पनार वज़ीरिस्तान के हर अवध टारगेट की नीति की हर अवध दिवा पाकिस्तान मोर तडेरूश गुना तडेरूश गुना फल सर पट्टी वतरी सर कवी तदर सर बोले के जरूर मांगे पंजी तो दो हर अवध टारगेट और संजय के
یو وژل په سوات کې یو وژل په پېښور کې یو وژل دلته په کراچۍ کې د ټرک مزدوران واخه یا مخامخ وژل وګورو دا وژنې په فاټا کې په قبایلي علاقې کې دوی په احترافات کوي چې کله یې دا خلک بې خوره کړل آی ډي پیز کړل ژوند یې سخت و په کیمپونو کې اوسېدل خلک د خدای نه سوال کوي موږ یې په ژوند په کیمپونو کې پر ډولو ودرول او د انسانانو نه سوالونه کول ذلیل شپاستانه د دوی تقدس هغه روم دبدبه هغه دغه جنګونو ور ختم کړله ملګرو باوجود دغه زموږ آی ډي پي د متاثرین ژوند تېر کړ اول خو زه لفظ متاثرین د دغې وجې استعمالومه چې خلک به پرې وایي موږ متاثرین نه یو متاثرین هغه وي چې د قدرتي آفات زلزله یا سیلاب له شیږه متاثر وي څوک چې د انسان د جبر متاثر شي هغه ته مظلومین وایي هغه ته متاثرین نه وایي موږ محکومه خلک یو ځکه موږ مظلوم یو بیا چې کله دوی ویل چې موږ خو د علاقه کلیر کړله موږ چې واپس لاړو زموږ کورونه کلیر وو زموږ په کور کې تر یو چجور پره یو د چای پیالې پره سامان نه و پاتې هغه یې غلا کړی وو کښتې یې غلا کړې وې دوی ډالر ته هم غلا کړی وو دوی کلیر ځای ته ویل او بیا چې موږ کتل زموږ هره لار دوی نیولې وه په هر غر باندې دوی ولاړ وو زه په چیلنج ورته وایم په ټوله قبایلي کې علاقه کې یو هیڅ ځمکه هم داسې نشته چې هغه د دوی د دید نه بهر وي دا چې پوسټونه ټکټو کیلې په داسې یو پوزیشن جوړ کړي دي چې ټوله علاقه ورته داسې ښکاري بیا په دې کې دننه د ټارګټ کیدل څنګه راځي په دې کې دننه په ناز پوزیشن باجوړ سات پوزیشن کې وژنې څنګه کېږي ملګرو دوی وجې دي یا خو ته ناکام یې یا ورسره میلاو یې نو ستا کرنل امام چې کوم بیانونه کړي دي ستا جنرال حمید ګل چې کوم بیانونه کړي دي ستا جنرال مشرف چې کوم بیانونه کړي دي ته د دغې موجد یې او تا ټرینینګونه پیسې اخیستل کړي دي نن ته وایې او په دې کار کې کریم باندې د ریاست خاموش ولې دی هر هغه واقعه چې دوی پکې نه وي ملوث هغه چې ډېره وړوکې وي هم هغې دپاره بیا پورا عدالت هم موجود وي هر څه کوي دوی خو چې کله دوی پکې ملوث وي هلته دوی خولې بند کړي معلومیږي چې په دې وژنه کې دوی ملوث دي بلکې ښکاره ملوث دي ښکاره ملوث دي چیرې دي هغه عدالتونه هغه عدالتونه چیرې دي چې د انصاف خبرې کوي ستا د عدالت نه موږ د 12 مای 2009 د شهدا هیڅ انصاف نه ولیدو ستا د عدالت نه موږ د کویټې د وکیلانو هیڅ انصاف نه ولیدو ستا د عدالت نه د ای پي ایس د ماشومانو هیڅ انصاف نه ولیدو په ډماډوله کې ماشومان شهید کړل وزیرستان په پاتا ټوله کې بمباریانې وشولې داسې په دې چمن کې په دې نورو پولو باندې څومره پوله ګیټ دي په دې ټولو کې چې څومره هم د پښتنو مرګ وشو ما ته د دا عدالتونه ثابت دي چې دوی انصاف ورکړی وي او په دا عدالت کې جمال همدې پورې د سوالات دی میں ملزم نہیں وہ مدعی ہوں جو ملزم ہے زما دعویٰ په دې عدالتونو کې همې پرسید موجود دی په انسان له احسان نشته دی څوک چې امن غواړي هغه همدې ته په دې جیلونو کې نن مولانا اعجاز موجود دی حنیف صراف فهیم موجود دی هغه دوی باندې کړي دي خو هغه خلک چې ترهګري کوي هغه خلک چې وژنې یې کړي دي هغه خلاص ګرځېږي روان ور انسداد یعنی په دغه باندې جرم هم شو باوجود د خدای پایار او جوړی سوري انکوایري کمیشن ریپورت هم ورکړ یو ورځ جیل یې ورکړ ته د قاتلانو ملګری ته د دهشتګردانو ملګری ممتاز امن خبره کړې ده ممتاز خبره کړې ده سوله عوامن سره ستا تاریخي دشمني ده سوله عوامن تا ته فایدې نه درکوي ستا جرنیلان چې نن لوی کاروبارونه لري ستا جرنیلان چې نن جزیرې لري ستا جرنیلان چې نن لوی شیونه لري دا ټول زموږ په وینو باندې دوی جوړ کړي دي دا دلته چې دوی پټې راته ولګوي ډېرو فوجي افسرانو دا د ترکې پټې زموږ په وینه جوړې کړي دي زموږ د عامو پښتنو په وژنې یې جوړې کړي دي موږ د دغې ظلم خلاف موږ د دغې جبر خلاف راوتلي یو دا یو خبره په اردو کې ورته کومه
हम जब बच्चे थे मौलाना साहब कहते थे, आप अभी भी कहते हैं कि आप जब ये इस दुनिया में जिंदगी अल्लाह और रसूल के इताअत के मुताबिक गुजारोगे तो आखिरत में तुम्हें जन्नत मिलेगा। इन जर्नलों को दुनिया की कुव्वतें कहते हैं कि आपने अगर नौकरी हमारे इताअत के मुताबिक कर दी तो रिटायरमेंट के बाद आपको यूरोप अमेरिका में बंगले मिलेंगे, जजीरे मिलेंगे, जो उनको दिए जा रहे हैं। कराचे हम खबर को खुयोजल तक पूरा बांधे एक वादे पछताना आबादी यो ही नस्ल लाई यो ही वजूद लाई जो चुमरा हम हाल तक गेटुला दी वो बोले को कराचे के उसे को बोले को लाहौर के बोले को बलसार के जो कुल जमीन तक तजारत लाई ना दी अगा तो रंग करी दी और जिस पास दी अगाए ने सिता वाला करी दी बलगरो इंटरमेंट सेंटर ये जोड़े हुए पेशावर हाई कोर्ट के सो कचरा गलती दी तो पेशावर हाई कोर्ट के सही नौ मरला दो इस्लामाबाद कुल तलानल अवल तरफ से साथ और सफर सफरा न कुदरती के सवाल का इदालत पे इस्लामी न द पेशावर दा इधर ये जरूरत दुनिया से गवाही मांगी जब पब्लिक सुनवाई से से ज्यादा दो रिजेक्ट करी दी पदे सिस्टम के रिजेक्टेड पाकिस्तान होगी इधर तो दो सेक्टर्स होगी मुकम्मल दो जात सारी लकाई रियासत चली बल्कि कतार दूर रही तक करा चाहिए तो जकला हम करा चाहिए के हम कुम जाई नहीं वो जो संदबा खंडरात सुरुशल रोड बखराब को कंट्रोल पर सुरुशल मात्र पता वाले ज्यादा पर सरोया करा तो संग बा गांधरेशल मवत दर पर सुन्नतुल पूरा करा चाहिए दर पर सुलूस पूरे इलाके के कॉलेज में सराय अस्पताल में सराय जो वजीर आसिम का मैं वजीर आसिम को कहता हूँ यही पर तुमको वोट देते हैं ये आपको टैक्स देते हैं उनके इलाके में एक कॉलेज तक नहीं है उनके इलाके में एक हॉस्पिटल तक नहीं है उनके इलाके में आपको कुछ नहीं नजर आएगा रोड खराब है एक चीज नजर आता है उनके इलाके में थाने हैं जहां से पक्के वसूल किए जाते हैं जहां उनके आम मजदूरों को कोई रेडी चला रहा है कोई मजदूरी कर रहा है कोई और छोटी सी दुकान है उसका उन पर छापा मारो उनको बंद करो फिर उनसे पैसे ले लो उनके अलावा कुछ नहीं है वज़ीराना सिंह ये रवैया तासुबाना नजर आ रहा है आप चक्कर लगाएगा इन इलाकों के ये यहाँ पर मजदूरी करने आए हैं हम पुरअमन कराची चाहते हैं हम माशी तौर पर मजबूत कराची चाहते हैं हम कराची में अमन और भाईचारा चाहते हैं यहाँ पर रहने वाले तमाम जितने भी एथनिसिटीज है सिंधी है महाजर है गिलगित बल्तिस्तान के लोग यहाँ रहते हैं पंजाब के लोग रहते हैं बलोचिस्तान के लोग रहते हैं उनको अमन का पैगाम और भाईचारे का पैगाम है कि यहाँ पर रहेंगे बड़ों की तरह और एक मिसाली जिंदगी गुजारेंगे और मंगरो तला को हल्को या दल से लैंड माइन से या एक कब्जे करे दे या जुम्मन से सुबह हम बदबख्ते पर वतन ला करे दे या दल का जो दो इधर इंक्रोचमेंट पर नाम बांधे इंप्रेस मार्केट नाम को सदर के नाम पे वालों को चल तमाम जो दो पाकिस्तान में भी नहीं बस हर का बर्बादी जो लगे दो जमीन को बर्बादी के पलाबादी गोरी दो जमीन पर बर्बादी के दाना पर जीत का खबर गोरी तो दो आबादी इस डायरेक्टली प्रपोर्शन टू दी डिस्ट्रक्शन ऑफ पर्सन का तो ये पर्सन का जो तुम हम तबाही करी तुमरा दो दान पे जोड़वी तो दका अमल या दलता आम खल को बाने तुम जुल्म की गिरड़े वाला दाई मजदूर दाई दुकानदार दाई ला उससे कुम दलता को देखावला बांधे दा इनकम टैक्स वाला रागली दी जगह दा पर्सनों दा दुकानों में सामान यूसी दा हक दाई ना रागलाई दाई दा तक दाई ना रागलाई दाई सा जर्नल अमेरिका यूरोप डॉलर फ्री आगा तक न है दलता यो गरीब चढ़े पले कपड़े करते हुए आगा देरानी वाला भी तो मलगरो Omega NNC पावाला सरा मसली तेरा पर्सनल स्पक जरा कंटेनर दो यो वाले और यो नंबर पर क्या दो नौ खत्म करना सी तो दो नौकरी और रोजगारी वाला खत्म को तो देगी टोल सरा कखला हम मंगलता योगदान से शुद्ध बाड़ो दाम असले देवी और मलगरो रावणवर या रावणवरिज्म ताकि क्यों खत्म कर जाए उन्होंने पाकिस्तान ने दावत करवायो जकोम द नकीब शहीद गवायान दी पागा बांधे अगर का दड़के वार कोल कीरी पागा बांधे प्रेशर चोर कीरी जाग गवायान खवायो बीटीएम साथ सवालार दाई कौन जाई के हम जाई यो काम तक होइला शेर बदल दी तब सब ही तो हम लोग की कितना सही
مسلو حل پکې شوی د دغه مسلو حل په اتفاق کې کېږي چې تاسو ته د جلسې را نه او په یو ځل په اتفاق کې راغلو دې مرګرو دلته موږ مختلفه قبیلې ځان موږ وځای ما په قبیلو تقسیم کیږي ما په قصه تقسیم کیږي که څوک په ګرځ دې خدای کله خدای که څوک په یو ځل کې که په بل ځل کې که څوک په پاګر کې که څوک په څوک په قبرستان کې یو ځل په کوم دی بل ځل موږ ورور دی بس صلاحیتونو په بنیاد باندې ودرېږي ورور دلته زموږ ګرځ مجلسي په مخامخ تاسو دوی هم قدر کوي دوی هم احترام کوي چې دلته زموږ مخامخ هم تکلیف دې تکړه ځوانان مشرتابه ځوانان اگر سیسن دی قرآن راستی اگر راستی تو دوی قدر عزت او احترام دغه په دې باندې کوي چې دوی سپاورز یو کړی وي او تاسو لپاره منډه وهي تاسو لپاره کار کوي د خپل وطن متحد ساتل مګر ما تیر ورځ هم ویلي موږ تقسیم کړي شوي یو چې انګريز په ویل پلانکې قبیله داسې ده پلانکې داسې ده پلانکې فعل داسې دی پلانکې فعل داسې دی هغه پښتانه داسې دي دغه پښتانه داسې دي فقط شایع په پښتانه داسې دي فقط هېڅ داسې نشته دی دا ټول د حکومت سره نفرت جوړول ولا جملې دي هغه فرهنګي جملې هغه د اوس د ISIMIS جملې دا د ذهنونو راوباسئ یو کار یو وطن په اتفاق اتحاد به اوسېږو زموږ اتفاق اتحاد زموږ د سر ژوند ګرنټي ده په مومند ایجنسي کې هم چې کوم اوس ترتیبات روان دي هغه دې ته خبره وړي په مومند ضلع کې چې هلته یو بیا قصاص شي هلته ډېر زیات ظلم او جبر ډېر هم شوی دی نو اوس هم کله د ګوټ په نامه کله د بیټ په نامه باندې هلته عملیات روان وي ملګرو زه د تنظیم سازۍ په حواله سره خبره کوم په دې زه لږ ځان پوه کړي PTM اوس تنظیم سازي کوي په دې کې هر سړی ممبرشپ ورکوي د هرې پارټۍ ملګری ممبرشپ کولی شي خو په دې کې چې ممبرشپ وکړي تا نه به یو کار اخیست شي زه به لږ پرې پوهومه چې دا څه شی وي دا داسې وي چې زموږ په هره ضلع کې به زموږ د وکالا ټیم جوړ شي په مرکز کې به وي په صوبه کې به وي د هغې به دفتر وي هر پښتون هغه به تحریک دپاره نه وي هر پښتون دپاره به وي هر پښتون ورسره شي د خپل عدالت خپل کیسات به تصدیق کړي دا وکالا به په هفته کې یو ځل په تاڼو او په جیلونو چکر وایي چې زموږ د پښتنو سال دی دا چې یو کال وشي هم ستاسو به سیاست د کار به سره متحد شي دا په دې کې په PTM کې د پښتو په صدر جنرال سیکرټري نه وي ظاهر ادارې دي دا معاشي اداره لري په هغه کې به ټول کم د معیشت جاج اخیست شي چې دوی معیشت څنګه روان دی دا دوی نظریاتي او فکري لري یعنې تنظیم لري هغه نظریاتي او فکري اداره لري چې په هغه کې به ملګري وي هر د تنظیم ملګری هغه به ټیم کېږي پوره میاشت به د دنیا معلومات راخلي د خپلې علاقې معلومات به راخلي د PTM په حواله سره معلومات به راخلي هغه به تاسو سټډي سرکل کوي تر په بیان کې یو 15 کاله یو ځوان په داسې تنظیم کې پاتې شي هغه به پوهه لري هغه به علم لري هغه به دلیل لري هغه به بیا یو بل سره لانجه نه کوي هغه به لانجې کموي نو زموږ خلک زموږ ولسونه په دې باندې چې مضبوط تنظیم یې دوی دا دومره فچه دی چې زموږ د ټولو شهیدانو انتقام زموږ مضبوط تنظیم دی ملګرو آخر یو بله خبره راته کومه دلته څوک وایي فلانې پارټۍ ده فلانې پارټۍ ده چې یو ځل پښتانه دي که په کومه پارټۍ کې دا زموږ وروڼه دي هېڅ د دوی سره بې اتفاقي مه جوړوئ دا ټول اوس هم درته موجود دي که ملا دی که قومي دی که مذهبي دی که نیشنلیست دی دا ملګرو که موږ بې اتفاقه وو یو هم دوی نه پرېږدي ټول به وژني بې ذاته کړی وي ما ته یاد دي زموږ د باجوړ یو ډېر نیشنلیست مشر و ملک و هغه یې خط ورکړی کړی و ما یې چې تصویر ولیدو ډېر وجرېدل ما ویل ډېر عزتمند سړی و دوی سره دا کار ولې وشو څو ورځې پس خبر راغی چې هلته چې کوم مفتي سلطان و هغه یې شهید کړه ما ویل خدایه یا خدای موږ خو په ژوند باندې اتفاق نه سره وکړو خو مخکې یو هم نه کړو که مسؤلیت ورته ملا او پارچه باندې ورغی ټول سره یو شئ ملګرو زه داسې نه وایم خو خلکو خپل هغه خلک چې د منظور ریکارډ یې نه سره د هغونه یې رحمت الله علیه جوړ کړل موږ د باچاګانو خان شهید په شان باندې مسلمان خلکو که د خپلو مولانا کافر ووایي داسې نه ده دا زموږ سبق دی خپل اتلان وپېژنئ د خپلو اتلانو قدر وکړئ د خپل تاریخ قدر وکړئ د خپلو پښتنو سره لږ ښه خویونه وکړئ آخر یو په طالبه درنه کوم خارج زموږ ملګري وایي زموږ سر قربان دی او ملګرو
तासो यूशी कुर्बानी वाले के सर कुर्बानी को जरूरत नशते गलत रवैये दमन के रवैये कुर्बानी मर गई इस सर का बतौला जरूरत बाहर नशते दफन पख्तून से हर हरा का खबरा हरा का फिक्र हरा का सोच हरा का अमल शागा तोड़ रवाली अगर निफाक रवाली आज मन मर्दे इधरे आज मुझे फायदा किधरे अगर तक डेढ़ दली ना एक वादे पाके अगर नसीब चीज़ हरा का फिक्र हरा का सोच हरा का अमल जे निफाक का जोड़े अगर हम तो तोड़ लोग जाए मगर आखिर में बिन कासिम और सिंह टाउन थाना में पश्तूनों को तंग किया जा रहा है कि आप लोग दहशतगर्द है, दहशतगर्द लोगों को मारते हैं। हमने किसी को नहीं मारा है, हमें मारा गया है, हमें बर्बाद कर दिया गया है। इस शहर कराची में जिसको रोशनियों का शहर कहा जा रहा है, यह पश्तूनों के लिए तहरीकियों का शहर रहा। यहाँ पर जुल्म और जबर में पूरे टीम पेरते थे। लोग ऐसे भी हैं, जालिम ऐसे भी है कि पश्तूनों को मार मार कर तक गए, मगर अभी तक वो ये काम कर रहे हैं। एक तक जाता है तो दूसरा आ जाता है। हम यहाँ पर और हर जगह पर अमन चाहते हैं और अमन चाहने वालों के साथ है। मलगरो लरो बर अफगान वतन के 16 खुशबंद 10 मंग उस्ताद को मकसद है पर तो जपा अफगानिस्तान के अमन नवी राग रहा है दानू ना कोई की तरह वो पश्तूनख्वा के अमन निशी रातला इसका जपा अफगानिस्तान के बदल में जंग रखना पश्तूनख्वा दोई मोर्चा इस्तेमाल लगी तो पधरो बर वतन की बात अमन बाड़ो 16 बाड़ो दोनों पश्तूनों तक सरता मुसीगी खुशहाल मन बरता वाड़ो आगा पाकिस्ताना जो दुनिया का गुट ना पीटीएम सपोर्ट के भी तो जब सगाला था दोई का हम सलाम अगर तो अरब के प्रार्थरी तो कोई यूरोप को दुरुस का चाइना या बल रही के प्रार्थरी तुम हम दी दोई तो पूर्व तो सलाम और मंगलो आखिर के बाद यो जब से राम कवि टोल वक्त कंपेन वर्ता को वो 20 दिसंबर तक तो सेवर एजेंसी के जिला सेवर के तो क्वेश्चन बोलने में वर्गन जलसाई ताकि तो और आखिर के योद्धा हम रियासत को पैगाम देना चाहते हैं कि एक तो चमन में कुलम कुल्ला छोटे बच्चों को फूलों को सिक्योरिटी इदारों में मार दिया और दूसरी तरफ ओवैस अब्दाल को आज तक अरेस्ट किया हुआ है। जल्द अज जल्द ओवैस अब्दाल को रिहा किया जाए वरना मुला बाराम दर न देगा वहां अगर रिहा नहीं किया। और हनीफ परवीन की रिहाई जल्द अज जल्द मुमकिन बनाया जाए वरना इस तरह मुज़ाकरात नहीं हो सकते कि एक तरफ हनीफ परवीन जेल में हो दूसरी तरफ मुज़ाकरात हो। इस तरह मुज़ाकरात के लिए फिर शायद हम तैयार न हो जाए। हनीफ परवीन और उसके रोज फहीम को जल्द अज जल्द रिहा किया जाए, मौलाना एजाज को जल्द अज जल्द रिहा किया जाए। और तुमरा हम खलकती तुमरा हम जी सलाम पीटीएम कराची जिंदाबाद, फुल पीटीएम जिंदाबाद, पठाना अफगान जिंदाबाद।